مولانا نصر اللہ صاحب ہیں، وہ یہاں تشریف لائے ہیں۔ میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آئے اور آپ کے جذبات کو گرمانے کے لیے میں ان کو دعوت دے رہا ہوں کہ وہ آئے اور نظم پیش کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت مختصر سا وقت ہے اور میں انشاءاللہ آپ کا مختصر سا وقت لوں گا۔ ساتھی تھوڑا سا ادھر ادھر بیٹھ جاؤ، بیٹا بیٹھ جاؤ، محبت سے کہیں سبحان اللہ۔ ختم نبوت والا اتنا ڈرپوک، اتنا بزدل، اتنا شرماتا نہیں ہے۔ ختم نبوت، ہاتھ اٹھا کے ختم نبوت، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے محمد ہمارے بڑی شان والے۔ میں کہوں گا محمد ہمارے، آپ کہیں گے بڑی شان والے۔ کہیں گے انشاءاللہ۔ ضروری نہیں ہے جو اسٹیج پر آئے گا وہی نعت خواہ، آپ بھی اپنے آقا کے نعت خواہ ہیں۔ کہیں گے انشاءاللہ محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے۔ تشریف بلائے دنیا میں، روشن ہے فلک مہکی ہے زمین، دو عالم کی رت بدلی ہے، رحمت سے کوئی محروم نہیں، جینے کی تمنا جس نے دی، مجبوروں کو مظلوموں کو، بیواؤں یتیموں کا والی، وہ رحمت عالم سرور دی۔ ان جیسا کوئی اب تک نہ ہوا، ان جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں، اس کمل پوشک میں قربا، سیرت بھی ہنسی صورت بھی ہنسی، ان کے ایک بول کا مول نہیں، یاقوت و زمرد لال و گوہر، میں ان کے ایک تبسم پر قربان کروں فردوس بری، کیا ان کا مقام و مرتبہ ہے، اس بات سے اندازہ کر لو، آغاز ہے ان کی منزل کا، رک جائے جہاں جبریل امین۔ سبحان اللہ، بھول تو نہیں گیا؟ چلے اگلی دفعہ۔ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، قدموں میں جبیں کو رہنے دو، چہرے کا تصور مشکل ہے، جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہو، رخسار کا عالم کیا ہوگا، ایک پل کے لیے دنیا میں کہیں توہین نبی منظور نہیں۔ زندہ باد۔ اپنے آقا کا دفاع کریں گے انشاءاللہ۔ ہم سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخانہ الفاظ برداشت؟ ذرا ہاتھ اٹھاؤ بھائی، نہیں کر سکتے۔ میں کہوں گا ایک پل کے لیے دنیا میں کہیں، پوچھوں گا آپ سے توہین نبی، آپ نے یوں ہاتھ لہرا کے کہنا ہے منظور؟ ایک پل کے لیے دنیا میں کہیں توہین نبی، ہاتھوں کو اٹھاؤ بھائی اور لہراؤ، کہو منظور نہیں، منظور نہیں، منظور نہیں، منظور نہیں، آقا کے سپاہی زندہ ہے، آقا کے فدائی زندہ ہے،
रविश ना छोड़ी, अगर गफलत में नहीं है अहले दी तौहीद नबी मंजूर नहीं। बुलंद आवाज से तौहीद नबी मंजूर नहीं, मंजूर नहीं। मोहम्मद हमारे। हजरत अगर आपकी इजाजत हो मैं इनका मुकाबला कराऊं। ये इतनी खूबसूरत आवाज, असल में कुछ लोग शर्मा रहे हैं ना, एक काम करते हैं, ये दाई जानिब वाले हजरात है ना, ये पढ़ेंगे, बाई जानिब वाला बच्चा और बड़े कोई भी नहीं पढ़ेगा। अभी हम सब मिलकर, और जो इस मुकाबले का जज है वो हमारे हजरत कारी इदरीस साहब है। अभी आप पढ़ेंगे, मैं कहूँगा मोहम्मद हमारे, आप कहेंगे बड़ी शान वाले, कहेंगे इंशाल्लाह। जरा हाथ उठा भाई, किस किस को शर्म आ रही है? माशाल्लाह। चले अभी आप पढ़ेंगे मोहम्मद हमारे। माशाल्लाह। चले अभी आप खामोश रहे यार, जरा इनको पढ़ के बताओ आवाज से कैसे पढ़ते हैं। सही है, मोहम्मद हमारे। माशाल्लाह, ज़ौक़ बराबर है आप हजरात का। अगर एक दफा सारे हजरात मिल के पढ़ लें, पीछे वाले जो हजरात खड़े हुए हैं हाथों को लहरा के, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले, मोहम्मद हमारे बड़ी शान वाले। और ये जो मदरसा है, जो मदरसे में पढ़ने वाले बच्चे हैं, ये इनका क्या मकाम है, कितना बड़ा इनका मकाम है। असल में कई लोग ऐसे वो ये सोचते हैं कि जो बंदा बच्चा घर में फारिग है उसको उठा के मदरसे में डाल दो, लेकिन मैं उनको बताना चाहता हूँ कि ये बच्चे कितने कीमती हैं। शायर कहता है, कलामुल्लाह जो पढ़ते हैं लोगों को पढ़ाते हैं, कलामुल्लाह जो पढ़ते हैं लोगों को पढ़ाते हैं, तो फरिश्ते पर बिछाते हैं, फरिश्ते पर बिछाते हैं। फरिश्ते पर, आप लोगों के कदमों के नीचे फरिश्ते पर। अभी बोलोगे इंशाल्लाह। अभी सब ने इतनी बुलंद आवाज से बोलना है ताकि जिनकी ये गलत फहमी है वो दूर हो जाए। कहेंगे इंशाल्लाह मोहब्बत से, फरिश्ते पर बिछाते हैं, फरिश्ते पर बिछाते हैं, फरिश्ते पर बिछाते हैं, फरिश्ते पर बिछाते हैं। इसी कुरान ने खालिद को सैफुल्लाह बनाया था, इसी कुरान ने हबशी की अज़मत को बढ़ाया था। बहुत बेहतर, बहुत बेहतर है जो कुरान पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, फरिश्ते पर बिछाते हैं, फरिश्ते पर बिछाते हैं, फरिश्ते पर। मैं कहूँगा फरिश्ते पर, मिसरे को मुकम्मल करोगे आप बच्चे, लाजमी बोले फरिश्ते पर, फरिश्ते पर बिछाते हैं, फरिश्ते पर बिछाते हैं। और पढ़ा कर बल के मैदान में मेरे शब्बीर ने कुरान तिलावत करते करते शान करती जान भी कुर्बान। उसी कुरान के हम भी तराने गुनगुनाते हैं, फरिश्ते पर बिछाते हैं, फरिश्ते पर बिछाते हैं, फरिश्ते पर, फरिश्ते पर बिछाते हैं।
میں دو شعر اس مدارس کے حوالے سے کہ یہ مدرسے کیوں بنے، یہ مدرسے کیوں بنے ہوئے، لوگوں نے کیوں بنائے ہوئے؟ وہ کہتا ہے سنو مدرسے اس لیے بنے ہوئے کہ علوم نبوت سکھائے مدرسہ. ایسا ہی ہے جو ہاتھ اٹھائے بھئی کون کون کہتا ہے شاعر نے یہ بات غلط بولی ہے؟ ابھی سارے چکن میں بیٹھے ہوئے تھے ماشاءاللہ. ایسا ہی ہے نا، میں کہوں گا علوم نبوت سکھائے. مدرسے سے محبت کرنے والا مدرسے کا نام لے گا انشاءاللہ. علوم نبوت سکھائے، تھوڑی سی آواز بھی نکالے. علوم نبوت سکھائے مدرسہ، ہنسی راہ جنت دکھائے مدرسہ، ہنسی راہ جنت دکھائے مدرسہ. اور عقیدت کی نظروں سے دیکھے تو جانے، عقیدت کی نظروں سے دیکھے تو جانے. یہ حفاظ و علماء، یہ حفاظ و علماء عطائے مدرسہ، یہ حفاظ و علماء عطائے مدرسہ. علوم نبوت سکھائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. علوم نبوت سکھائے مدرسہ. جو بول رہا ہے ہاتھ اٹھا کے بولے علوم نبوت سکھائے. ختم نبوت کے حوالے سے بھی ایک کلام ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ختم نبوت زندہ باد. ختم نبوت کے لیے اپنا تن من دھن قربان کریں گے انشاءاللہ. ذرا ہاتھ اٹھا کے انشاءاللہ. ماشاءاللہ. شاعر کہتا ہے میرے اللہ کی رحمت عطا ختم نبوت ہے. میرے اللہ کی رحمت عطا ختم نبوت ہے. غلامان محمد کی، غلامان صحابہ کی صدا ختم نبوت ہے. آقا کے بعد غور سے سنیں اور اس کو یاد کریے گا، میں آپ سے سنوں گا. آقا کے بعد کوئی نبی کبھی نہیں، کہیں نہیں. صحیح ہے بھائی ماشاءاللہ. میں کہوں گا آقا کے بعد کوئی نبی. آپ لوگ ختم نبوت کا کام کرو گے نا انشاءاللہ. آپ نے بولنا ہے کبھی نہیں، کہیں نہیں. مشکل تو نہیں ہے. آقا کے بعد، آقا کے بعد کوئی نبی کبھی نہیں، کہیں نہیں. آقا کے بعد کوئی نبی کبھی نہیں. اور دفاع ختم نبوت کا یہ سنت فرض و واجب ہے. دفاع ختم نبوت کا یہ سنت فرض و واجب ہے کہ تیری میری روحانی، کہ تیری میری روحانی غذا ختم نبوت ہے. کہ تیری میری روحانی غذا ختم نبوت ہے.
आका के बाद, आका के बाद, आका के बाद कोई नबी, हाथों को लहरा के, कभी नहीं कहीं नहीं, आका के बाद कोई नबी। आप थोड़ी सी आवाज निकालेंगे, इंशाल्लाह आपकी आवाज अल्लाह पाक उन गुस्ताखों के कानों तक पहुंचाएगा, वो यहाँ से भाग जाएंगे कि ये सुल्तानाबाद हाजी कैंप तो खत्म नबूवत वालों का है। आका के बाद, आका के बाद कोई नबी, वो पीछे वालों, आका के बाद कोई नबी, कभी नहीं कहीं नहीं, कभी नहीं कहीं नहीं, खत्म नबूवत। बस से हमारे शेख लतीफ़ साहब आ रहे खाना। अच्छा अच्छा अच्छा, नहीं वो मैं नहीं पढ़ता हूँ, वो याद भी नहीं है, देखता हूँ तो सब। असल में वक्त तो मुझे मुख्तसर सा दिया गया था, लेकिन अल्लाह पाक की तरफ से वक्त बढ़ते ही जा रहा है, तो आप लोग परेशान तो नहीं हो रहे भाई? माशाल्लाह माशाल्लाह बोल दें एक दफ़ा, जज़ाकल्लाह। मैं एक कलाम है वो पेश करता हूँ कि नूर से दिल मेरा जगमगाने लगा। आप लोगों ने मेरे साथ इतने सारे अशार पढ़े, आप लोगों की भी तारीफ है। नूर से दिल मेरा जगमगाने लगा, मेरी रूह को भी लुत्फ़े तवाम आ गया। नूर से दिल मेरा जगमगाने लगा, मेरी रूह को भी लुत्फ़े तवाम आ गया। कब कुदसियों ने लबों के भी बोसे लिए, कुदसियों ने लबों के भी बोसे लिए, जब ज़ुबां पर मुहम्मद का नाम आ गया। एक दफा के दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप लोगों ने वो वाक़या सुना है मेराज का, सुना है ना भाई? माशाल्लाह। कि शायर कहता है, काबा कौसेन पर जब वो जाने लगे, काबा कौसेन पर जब वो जाने लगे, रुक के सिदरा पे जिब्रील कहने लगे, रुक के सिदरा पे जिब्रील कहने लगे, इससे आगे फकत मुस्तफा और खुदा, इससे आगे फकत मुस्तफा और खुदा, मेरी परवाज़ का इख्तिताम आ गया। कुदसियों ने लबों के भी बोसे लिए, कुदसियों ने लबों के भी बोसे लिए, जब ज़ुबां पर मुहम्मद का नाम आ गया। इस पूरे मजमे में जो मोहब्बत मेरे को इन बाबा जी से मिल रही है ना, वो अभी तक किसी और से नहीं मिली। चले अगले शेर में आपका सहाबा के दीवाने तशरीफ फरमाए। माशाल्लाह सहाबा का भी दिफा करेंगे ना इंशाल्लाह। शायर कहता है कि एक सहाबी नबी का बड़ा मोहतरम, अल्लाह ने अपने प्यारे हबीब को प्यारे सहाबा दिए। कहता है एक सहाबी
शम पढ़ के पीछे, पढ़ के पीछे, पढ़ के पीछे नमाज़े अली ने कहा, पढ़ के पीछे नमाज़े अली ने कहा, बाद आका हमारा इमाम आ गया। कुदसियों ने लबों के भिगो से लिए, जब जुबां पर मुहम्मद का नाम आ गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक और कलाम वो बहुत खूबसूरत, उसके भी मैं एक दो शेर पेश कर देता हूँ। एक दुआ है, एक दुआ। मदीना मुनव्वरा जाना चाहते हैं माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आप सबको लेकर जाए और आप सबकी वजह से मुझे भी लेकर जाए और हमारे कारी इदरीस साहब हम सब साथ जाए। अल्लाह पाक हम सबको बार बार हरमैन शरीफैन की मकबूल हाज़री नसीब फरमाए। शायर कहता है, तेरा ए रब काबा ये, जज़ाकल्लाह, तेरा ए रब काबा ये करम एक बार हो जाए, तेरा ए रब काबा ये करम एक बार हो जाए, तेरा ए रब काबा ये करम एक बार हो जाए। कौन सा करम? मुझे भी, हमें भी, हमें भी रोज़े सरकार का दीदार हो जाए। जो दीदार करना चाहता है हाथ उठा के कहे आमीन। फरिश्तों ने लिख लिया ये, इंशाअल्लाह हम सब 2023 में जाएंगे इंशाअल्लाह। मुझे भी, हमें भी, अच्छा ये मिल के पढ़ ले, हमें भी रोज़े सरकार का दीदार हो जाए। सब पढ़े, किसी की जुबान खामोश न रहे, क्या पता किसकी दुआ कबूल हो जाए। हमें भी रोज़े सरकार का दीदार हो जाए। और हर किसी को पता है वो कितने पानी में, हर बंदा, कोई फरिश्ता नहीं है, कोई मासूम नहीं है, अभी सब गुनाहगार है, हर कोई जानता है। लेकिन शायर ने हमारी ये टेंशन दूर कर दी। कहता है, अगर आका छुपा ले रोज़े महशर अपनी कमली में, अगर आका छुपा ले रोज़े महशर अपनी कमली में, तो हम जैसे, तो हम जैसे गुनाहगारों का बेड़ा पार हो जाए, तो हम जैसे गुनाहगारों का बेड़ा पार हो जाए। मिलके पढ़ ले, हमें भी रोज़े सरकार का दीदार हो जाए। थोड़ी सी आवाज से, मुझे भी रोज़े सरकार का दीदार हो जाए।
جزاکم اللہ. زندگی باقی، ملاقات باقی. طبیعت بہت خراب ہے، آپ سے دعاؤں کی درخواست بھی ہے، دعا کریں گے نا انشاءاللہ. قاسم بھائی ہنس رہے ہو ماشاءاللہ. السلام علیکم.